السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم من عمل صالحا من ذکر او انثى قال ابو ہریرہ ہوا یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ اسٹیج پر بیٹھے ہوئے معزز علماء کرام، سامنے بیٹھے ہوئے محترم بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، پردہ نشین میری ماں و بہنوں، تقریباً 2 سالوں سے میں میدان خطابت میں ہوں، لیکن آج پہلی مرتبہ ہے کہ رات کے 1 بجے 1:30 بجے بھی اتنی تعداد میں لوگ مجھے دکھائی۔ خیر، اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ باری اللہ اسی طرح کا ماحول ہر جگہ میں کرے، تاکہ جب مسلمانوں میں انقلاب پیدا ہو، مسلمانوں میں بیداری آئے، تو یہ قوم کچھ کر دکھائے، حقیقت میں سوئے نہیں۔ میرے بھائیوں، ہم اور آپ جانتے ہی ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ایک رسی کی طرح جکڑ کے رکھتا ہے۔ انسان جب لمٹ کراس کر جاتا ہے، انسان جب حد سے بڑھ جاتا ہے، جس طرح ٹنکی میں پانی رکھنے کے بعد پانی زیادہ ہو جاتا ہے تو وہ پھر بہنا شروع ہو جاتا ہے، اسی طرح اللہ رب العالمین انسان کو ڈھیل دے کے رکھتا ہے۔ جب انسان گناہ کرتے جاتا ہے، گناہ ہی گناہ، ان العبد اذا اخطأ خطیۃ کثیر، جب بندہ گناہ کرتا ہے، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو جو ایک نقطہ دل میں بیٹھتا ہے، کالا نقطہ، نقطتاً سودا، تو وہ نقطہ، سیاہ نقطہ مٹ جاتا ہے۔ لیکن اسی گناہ کو انسان بار بار کرتا ہے تو وہ نقطہ دھیرے دھیرے اس کے پورے جسم میں پھیل جاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اسی طرح انسان جب گناہ میں ملوث ہو جائیں گے
बार बार उसी गुनाह को करते रहेंगे तो अल्लाह ताला का अजाब हम पर जरूर आएगा। अल्लाह के पास वो हर चीजों पर कादिर है, हमें चाहे तो राहत भी दे सकता है, हमें चाहे तो अजाब भी दे सकता है। कौन जानता था कि तुर्की में इतना बड़ा जलजला आएगा, जिस जलजले से तकरीबन 2000 लोगों की मौत हो जाएगी। हम और आप नहीं जानते थे, लेकिन अल्लाह को करना था। तुर्की में बड़ा जलजला आया जिससे लोग काफी मारे गए। तो मेरे भाइयों, हमारे पास वक्त है, आज हम और आप इस जगह पे बैठे हुए हैं, ये भी हमें और आपको गनीमत समझना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि लोगों, निअमतान मग़बूनुन फीहिमा कसीरुम मिनन नास, दो निअमतें ऐसी हैं जिनकी लोग कद्र नहीं करते हैं, जिनको लोग गनीमत नहीं समझते हैं। उन निअमतों में से एक निअमत ये भी है वल फराग, वो खाली हो। हम ये कहते हैं ना कि आज कर लेंगे, कल कर लेंगे, क्या पता शाम ना हो पाए, सुबह हो तो शाम ना हो पाए, शाम हो तो सुबह ना हो पाए। मैंने कुरान करीम की एक आयत पढ़ी, मन आमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उनसा, जो भी इंसान नेक अमल करेगा अल्लाह उसको पाकीज़ा जिंदगी अता फरमाएगा। मेरे भाइयों, आज इसी आयत पर हम इसी आयत का खुलासा करेंगे, इसी आयत पर बहस करेंगे। चाहे मर्द हो या औरत, जरूरी नहीं है कि सिर्फ मर्द नेक अमल करे, जरूरी नहीं है कि सिर्फ औरत नेक अमल करे। कुछ झलकियां आपके सामने हम रखेंगे कि उस जमाने में लोग सहाबाए किराम, सहाबियात कैसे नेक अमल किया करते थे और अपनी जिंदगी को पाकीज़ा कैसे बनाया करते थे। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक ऐसे सहाबी रसूल है जिनके बारे में हम और आप जानते ही है और हर बच्चा जानता है कि अबू हुरैरा कौन सहाबी है। उनका सिर्फ एक ही काम था कि नबी की चौखट में रहा करते थे, नबी के दरवाजे में हुआ करते थे और हदीस सीखा करते थे, हदीस की जानकारी लिया करते थे। हमारी और आपकी तरह नहीं कि सिर्फ बिजनेस में उनकी जिंदगी गुजार दी, हमारी और आपकी तरह नहीं कि सिर्फ तिजारत में बरकत कहां से आए। अबू हुरैरा नबी के चौखट में रहा करते थे। एक मर्तबा का वाक़िया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अबू हुरैरा सवाल करते हैं। क्या सवाल करते हैं? हुआ या रसूल अल्लाह, आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन असअदुन नास बिशफाअतिका यौमल क़ियामा, खुश नसीब लोग कौन है जिनको आपकी शफाअत क़यामत में होगी, क़यामत के दिन आपकी शफाअत उन्हें हासिल होगी। खुश नसीब लोग कौन है? आप हौज़ कौसर में बैठे इंतजार करेंगे उम्मतियों की, हौज़ कौसर का जाम पिलाएंगे, या आप अपनी उम्मती के लिए शफाअत करेंगे? खुश नसीब लोग कौन है? अल्लाह के रसूल ने कहा, अबू हुरैरा लक़द ज़ननतु या अबा हुरैरा, आए अबू हुरैरा मुझे मालूम था सबसे पहले तुम ये सवाल करोगे, इसलिए कि तुमसे पहले किसी ने ये सवाल नहीं किया, तुमसे पहले किसी ने ये सवाल नहीं किया। लिमा रअयतु मिन हिर्सिका अलल हदीस, इसलिए कि तुम हदीस सीखना चाहते हो, इसलिए कि हदीस सीखने की तुम्हें तलब है, इसलिए कि तुम हदीस सीखने के हरीस हो, इसलिए कि तुम हदीस सीखना चाहते हो, हदीस की जानकारी लेना चाहते हो। मुझे मालूम था कि सबसे पहले तुम ये सवाल करोगे। तो सुनिए अबू हुरैरा, क़यामत के दिन खुशनसीब लोग वो होंगे जिनकी शफाअत मैं करूंगा। मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह खालिसन मिन क़िबल नफ्सिही, जिन्होंने अपनी ज़बान से, जिन्होंने अपने दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह कहा होगा, यानी ये इकरार किया होगा कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है, सारी चीजें उन्हीं के हाथ में है, जमीन और आसमान भी अल्लाह ही के हाथ में, अल्लाह ही की मुट्ठी में। जिन्होंने ये इकरार किया होगा कि जमीन को बनाने वाला अल्लाह है, जिन्होंने इकरार किया होगा कि 80-82 साल
की उम्र में बेटा बेटी देने वाला अगर कोई है तो अल्लाह है। 80 साल की उम्र में बेटा बेटी देने वाली अगर कोई जात है तो अल्लाह की है। जिन्होंने इकरार किया होगा कि फिरौन को गर करने वाला एक ही रास्ते से अगर कोई है तो अल्लाह ताला है। मूसा को उसी रास्ते से पार करने वाला, मूसा की कौम को उसी रास्ते से पार करने वाला अगर कोई जात है तो अल्लाह ताला की है। जिन्होंने इकरार किया होगा इस सूरज को सुबह रोशन करता है, सूरज को सुबह निकालता है और शाम को गुरूब करवाता है, कोई अगर जात है तो अल्लाह ताला है। जिन्होंने इकरार किया होगा और ईमान लाया होगा और माना होगा कि जमीन अल्लाह की मुट्ठी में है, आसमान अल्लाह की मुट्ठी में है, ये जो हवा चलती है अल्लाह की मुट्ठी में है। अल्लाह अगर हवा को रोक दे तो कोई इंसान की हिम्मत नहीं, कोई इंसान की ये ताकत नहीं झारखंड सरकार ये कर सकती है, ना ही नीतीश की गवर्नमेंट ये कर सकती है। मुसलमानों थोड़ी देर के लिए ये जो कौम है काल आया और लोगों को ऑक्सीजन की कमी आए, ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही थी, तो मुझे बताइए कि इन ऑक्सीजनों की कमी से कितने लोगों की मौत हुई है? क्या किसी गवर्नमेंट ने, क्या किसी साइंसदान ने इसकी तैयारी कर सकी है? अगर कोई मानता है, इकरार करता है कि अल्लाह ताला ही के हाथ में हवा है जो इंसान को पहुंचाता है, तो वो अल्लाह ताला की जात है। उन्हीं लोगों को क़यामत के दिन शफाअत मेरी नसीब होगी। तो अल्लाह के रसूल ने क्लियर कर दिया कि जिन्होंने ये ईमान लाया होगा कि सारी चीजें अल्लाह के हाथ में है, उनकी मैं शफाअत करूंगा। अल्लाह के रसूल की शफाअत उन्हीं लोगों को हासिल होगी जिन्होंने इकरार किया होगा। कलमा पढ़ने वाले मुसलमान बहुत से मिल जाएंगे। पंडित भी मरने से पहले अपने बेटे को ही नसीहत करते हैं, मरने से पहले ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लेना, तेरे सारे पाप हड़प हो जाएंगे, मिट जाएंगे। स्वर्ग चाहते हो, जन्नत चाहते हो तो मोहम्मद रसूलुल्लाह का तरीका इख्तियार कर लेना। कलमा पढ़ने वाले बहुत से मुसलमान मिल जाएंगे, कुछ मुसलमान ऐसे भी मिल जाएंगे कलमा तो पढ़ लिया, नाम अहमद रख दिया, नाम मोहम्मद रख दिया, लेकिन मांगने के लिए दूसरे के पास जा रहे हैं, भरोसा दूसरे के ऊपर कर रहे हैं। दिल से खालिसन मिन क़िबल नफ्सी, या फिर कहीं ये आया कि कल्बी, दिल से, कहीं पर ये आया कि नफ्स से ही, दिल से मानना होगा। कुछ मुसलमान तुम्हें ऐसे भी नजर आएंगे, 5 वक्त की नमाजी नमाज अदा कर लेता है, रमजान का महीना या रोजा रख लेता है, लेकिन फिर उनके दिलों में अल्लाह ताला ने शैतानी वसवसा डाल दिया है, शैतान ने उनके दिलों में वसवसा डाल दिया है। वो ये कहता पता नहीं जन्नत है भी नहीं, जहन्नम है भी नहीं, कब्र में सवाल जवाब होता होगा या नहीं, बाप चला गया, परदादा चला गया, कोई आज तक घूम के नहीं आया कब्र से, पता नहीं कब्र अंधेरी है या नहीं, कुछ होगा या नहीं, नेक अमल करके क्या होगा। राई के दाने के बराबर अगर तौहीद में शक है तो आपका अमल कबूल नहीं होगा। तौहीद में समझौता नहीं, अमल में कमजोरी है। तहज्जुद की नमाज आपने हफ्ते में 1 दिन पढ़ ली, 2 दिन पढ़ ली, आपके अंदर कमी है, अमल करने में कमी है, लेकिन ईमान आपका पुख्ता होना चाहिए, इरादा मजबूत होना चाहिए कि नहीं सब कुछ अल्लाह के हाथ में, जो भी होता है अल्लाह के हाथ में है। जलजला आया किनके हाथ, किनकी, क्या किसी गवर्नमेंट ने जमीन हिला दी? बंबई में जो जिस तरह बारिश बरसाई गई थी, क्या किसी ने जमीन को हिला दी? नहीं, ये भी मानना पड़ेगा कि अल्लाह ही ताला ने ये अजाब दिया है हम पर। तो मेरे भाइयों, मुसीबत के वक्त भी अगर किसी को पुकारा जाए तो अल्लाह ताला को, इसलिए अल्लाह ताला कहता है उदऊनी अस्तजिब लकुम, बंदो मांगो मुझसे जो मांगना है मैं ही तुम्हें देने वाला हूँ। या चित्ती यो यो बिम्मिम्मा नस्तस्मा देरी सोरी
حصہ مانگو اسی سے، وہی سب کچھ دینے والا، اس کے علاوہ نستسما نہیں دے سکتا کوئی بھی دیوی دیوتا۔ اب ایسا نہیں کہہ رہا ہوں کہ صرف دیوی دیوتا ہی نہیں دے سکتا، باقی لوگ دے سکتا ہے، نہیں، کچھ بھی نہیں تمہیں فائدہ پہنچا سکتا۔ آپ اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کو پوج رہے ہیں، وہ بھی آپ کو کچھ فائدہ نہیں پہنچا سکتا ہے۔ اس لیے خالصا من قبل نفسہ، جنہوں نے دل سے اقرار کیا ہوگا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان دیکھیے، عمل صالح دیکھیے، نبی کی چوکٹ میں اور سوال کر رہے ہیں اللہ کے رسول خوش نصیب لوگ کون ہے، کن قسم کے لوگ ہیں جن کو آپ کی شفاعت نصیب ہوگی۔ چھوٹے چھوٹے بچے تقریر کرتے ہیں، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، پسینے میں لوگ شرابور ہوں گے، کسی کا پسینہ ٹخنوں کے برابر، کسی کا گھٹنوں کے برابر، کسی کی لگام کے برابر، کوئی اس میں گوتا لگا رہا ہوگا، سمجھ میں نہیں آئے گا کیا کروں۔ تھوڑی دیر کے لیے اگر آنسو گیس چھوڑا جائے یا پھر زلزلہ آئے، یہ خیال نہیں رہتا ہے، یہ پرواہ نہیں ہوتا ہے کہ کون ماں ہے کون باپ ہے، اپنی جان لے کے سب پڑا رہتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، کسی کو ذہن میں یہ بات آئے گی کہ آدم ہمارے باپ ہے، ابو البشر ہے، چلو انہی کے پاس چلتے ہیں۔ لوگ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، آدم کہیں گے مجھ سے یہ کام نہیں ہو سکتا ہے، جاؤ نوح کے پاس جاؤ، نوح کہیں گے نہیں مجھ سے بھی نہیں ہو سکتا، ابراہیم کے پاس جاؤ، ابراہیم کہیں گے موسیٰ کے پاس جاؤ، آخر میں کن کے پاس آئیں گے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے شفاعت کریں گے، بدعتیوں کو الگ کر دیا جائے گا۔ اللہ کے رسول کہیں گے اللہ یہ تو میری امت ہی ہے، جواب آئے گا نہیں، انہوں نے تیرے انتقال کے بعد، تیرے گزر جانے کے بعد دین میں بہت سی نئی نئی چیزیں ایجاد کر دیے تھے، 5 وقت کی بجائے اگر 6 وقت کی آپ نماز ادا کرتے ہیں، یہ بھی بدعت ہے۔ ہر اس بھلائی میں بھی بدعت ہے جس کو اللہ کے رسول نے نہیں کیا ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں اس میں قرآن کھانی، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن کو 10 بار، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مردے کے سامنے قرآن پڑھ کے ان کی سفارش جو جائز نہیں ہے وہ نہیں ہے۔ تو میرے بھائیوں، آپ یہ نہ سمجھیں اس میں بھلائی تو ہے، اگر اللہ کے رسول کی اس میں مہر نہیں ہے تو وہ چیز بدعت ہے۔ خوش نصیب ہے ہم اور کہ یہاں بھلائی پر بھی اللہ کے رسول نے کہا کہ نہیں کر سکتی ہو، ہمارے لیے اور آپ کے لیے اور سہولیت کیا ہو سکتی ہے؟ اسلام مذہب سب سے پیارا مذہب ہے۔ مسلمانوں، ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے، عقل کو ٹھکانے پہ لانے کی ضرورت ہے۔ جس نبی کی ہم امت ہے، تمام تر امتوں سے ہمیں افضل قرار دیا، جو نبی ہمارے لیے پیشوا رہبر اور رہنما بن کر آئے، وہ نبی تمام نبیوں کا سردار بنا کر بھیجے گئے، جس نبی کو رحمت للعالمین کا لقب دیا گیا، جس نبی کو قرآن نے سراج منیرہ سے خطاب دیا۔ میرے بھائیوں، خوش نصیب لوگ کون ہوں گے؟ لیکن ہم اور آپ دین میں بدعت کر رہے ہیں، دین میں خرافاتی کام انجام دے رہے ہیں۔ اللہ کے رسول نے کہا جنہوں نے دل سے لا الہ الا اللہ کہا ہوگا، تو ابو ہریرہ کا یہ نیک عمل تھا۔ آبائی عورت میں سے آپ نے سنا ہوگا، اللہ کے رسول کو جب معراج ہوئی، معراج کرائی گئی، ایک جگہ سے نہایت ہی اعلیٰ خوشبو کی مہک آنے لگی۔ آپ نے پوچھا جبریل یہ کیسی اچھی خوشبو ہے، یہ کیسی مہک ہے؟ جبریل نے بتایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فرعون کی کہ باندی اور ان کی اولاد کی خوشبو ہے۔ اوہو، ہم اور آپ غلام کو اتنا حقیر سمجھتے ہیں، ہم اور آپ نوکرانی کو پیروں تلے سمجھ رہے ہیں، ان کی اوقات ہی نہیں، ان کی حیثیت ہی نہیں، لیکن فرعون کی باندی ہے،
فرعون کی نوکرانی ہے اور ان کی خوشبو آ رہی ہے، وہ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے ہیں۔ آپ نے پوچھا ہے جبریل یہ کیسے خوشبو ہے اور کیوں آ رہی ہے؟ جبریل نے بتایا اے محمد، فرعون کی ایک باندی تھی جو فرعون کی بیٹی کے سروں کو سہلا دیا کرتی تھی، فرعون کی بیٹی کے سر کے بالوں کو سہلا دیا کرتی تھی، ان کے بالوں میں کنگھی کر دیا کرتی تھی۔ اس واقعے کو غور سے سنیے گا میرے بھائیوں، فرعون کی ایک بیٹی تھی اور اس بیٹی کے لیے فرعون نے ایک باندی پال رکھی تھی، اس باندی نے فرعون کی بیٹی کے سر کے بالوں کو سہلا دیا کرتی تھی اور ان کے بالوں کو کنگھی کر دیا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، بالوں کو کنگھی کر رہی تھی فرعون کی باندی اور ان کے ہاتھ سے کنگھی گر گئی۔ فرعون کی باندی نے اس کنگھی کو اٹھائی اور جیسے ہی اٹھائے اس نے بسم اللہ کہا، بسم اللہ، کہ میں اللہ کے نام سے شروع کرتی ہوں، میں اللہ کے نام سے آغاز کرتی ہوں، اللہ کے نام سے آغاز کرتی ہوں۔ فرعون کی بیٹی کو غصہ آیا، آئے میری باندی تم کس اللہ کو پکار رہے ہو؟ حالانکہ فرعون تو اس ملک کا بادشاہ ہے، فرعون تو مصر کا بادشاہ ہے، فرعون تو پوری دنیا کا بادشاہ ہے، لیکن تم کس رب کو مانتی ہو؟ اس باندی نے کہا میرا رب تو صرف اللہ تعالیٰ ہے اور تمہارا بھی اور تمہارے باپ فرعون کا بھی رب اللہ تعالیٰ ہے۔ توحید دیکھیے گا، ایمان دیکھیے گا۔ اس باندی نے کیا کہا؟ میرا رب بھی اللہ تعالیٰ ہے، تمہارا بھی رب اللہ تعالیٰ ہے اور تمہارے باپ فرعون کا بھی رب اللہ تعالیٰ ہے۔ فرعون کی باندی کہہ رہی ہے میری بلی مجھے ہی نہ میرے گھر میں کھا کے میرے باپ کو اللہ نہ مانو، تم اوپر والا کو اللہ مان رہے ہو۔ یہ شکایت میں اپنے ابو سے کر دوں گی، فرعون سے شکایت کر دوں گی۔ فرعون کی باندی نے کہا کر دو، کوئی حرج نہیں ہے، تم اپنے باپ فرعون سے یہ شکایت کر دو کہ وہ تمہیں رب ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ فرعون کی بیٹی نے اپنے باپ سے شکایت کر دی کہ وہ میرے ابو آپ کے گھر میں جو باندی ہے، آپ نے جس باندی کو گھر میں رکھا ہے وہ باندی آپ کو رب نہیں مانتی ہے، وہ اللہ کو رب مانتی ہے، اللہ کو پروردگار مانتی ہے۔ اچھا ایسی بات ہے؟ اپنے سپاہیوں کو بھیجا اور سپاہیوں جاؤ اس باندی کو میرے پاس پکڑ کے لے آؤ۔ کچھ سپاہی گئے اور اس باندی کو پکڑ کے لے آئے اور فرعون نے پوچھا وہ باندی کیا بات ہے، تم اللہ کس کو مان رہے ہو؟ کہا اوپر والے کو، اوپر والا میرا رب ہے۔ تم ایسے نہیں مانو گی، کیا تم مجھے اپنا رب مانتی ہو؟ کہا نہیں، اللہ ہی میرا رب ہے، اللہ ہی پالنے والا، اللہ ہی کھلانے والا ہے، اللہ ہی سب کچھ ہے، میرا بھی رب اللہ تعالیٰ ہے اور تمہارا بھی رب اللہ تعالیٰ ہے۔ فرعون کو بڑا غصہ آیا کہ میرے سامنے بھی بکراتی کر رہے ہو، اتنی جرأت، میرے سامنے بھی مجھے رب ماننے کے لیے تیار نہیں؟ کہا نہیں، اللہ ہی میرا رب ہے، اللہ ہی میرا رب ہے۔ فرعون نے سپاہیوں کو حکم دیا او سپاہیوں تانبے کی گائے کو آگ سے تپاؤ، تانبے کی گائے کو آگ سے تپایا جائے اور اس آگ میں اس باندی کو اور اس کی اولاد کو جلا دیا جائے۔ کیا کہا؟ آگ جلائی جائے اور اس آگ میں اس باندی کو بھی اور ان کی اولاد کو بھی جلا دی جائے۔ کہا اب مانتی ہوں مجھے رب؟ کہا نہیں، مجھے بھی اگر آگ میں جلا دو اور میری اولاد کو بھی آگ میں جلا دو تو پھر بھی میں تمہیں رب ماننے کے لیے تیار نہیں۔ توحید دیکھیے، ایمان دیکھیے کتنا ایمان پختہ ہے کہ آگ میں جلانے کی نوبت آ گئی، ان کی اولاد کو آگ میں جلانے کی نوبت آ گئی، لیکن ایمان دیکھیے ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے آگ میں جلا دو کوئی فرق نہیں، میری اولاد کو آگ میں جلا دو کوئی فرق نہیں، لیکن میرا رب تو اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ فرعون تم میرے رب کیسے ہو سکتے ہو؟ فرعون کی حکم کے مطابق ان کی بچے کو، ان کی اولاد کو بلائی، ان کی اولاد کو سامنے لے آئی
सिपाहियों ने और एक एक करके उनकी औलाद को आग में डाल दिया गया, उनके बच्चे को एक एक करके आग में डाल दिया गया। आखिरी बच्चा जो उनके कोख में गोद में दूध पी रहा था, छोटे बच्चे से सबको प्यार होता है, मोहब्बत होती है, सारे बच्चे को आग में जला दिए, लेकिन छोटा सा बच्चा जो उनके गोद में पल रहा था, उनका दूध पी रहा था, माँ के पिस्तान से लगा हुआ था। माँ मन ही मन में सोच रही है और घबरा रही है कि मेरे इन बच्चों को आग में डाला गया, कोई फर्क नहीं पड़ा इसलिए कि मैं अल्लाह को रब मानती हूँ, लेकिन ये मेरा छोटा बच्चा है, ये अगर बच्चा है। जब माँ घबरा गई तो अल्लाह ताला ने उस छोटे बच्चे को गोयाई अता कर दी, ज़बान दे दी। 6 महीना का बच्चा होगा, 1 साल का बच्चा होगा, जो बोलने के लायक नहीं था, ज़बान से कुछ निकल नहीं रही थी, लेकिन अल्लाह ताला ने उस बच्चे को गोयाई दे दी और उस बच्चे ने अपने माँ को तसल्ली देते हुए कहा, आए मेरी माँ, फ़इन्ना अज़ाब दुनिया अहवन मिन अज़ाबिल आखिरह, दुनिया का अज़ाब हल्का है आखिरत की अज़ाब के मुकाबले में। आए मेरी माँ घबराओ नहीं और मुझे भी आग में डाल दो। दुनिया का अज़ाब हल्का है आखिरत की अज़ाब के मुकाबले में। माँ सोचो नहीं, घबराओ नहीं, जिस तरह तुमने अपनी औलाद को आग में डाला, उस तरह मैं भी तुम्हारी एक औलाद हूँ, मैं भी तुम्हारा फर्जंद हूँ, मैं भी तुम्हारा बच्चा हूँ। भले ही मैं गोद में पल रहा हूँ, भले ही मैं दूध पी रहा हूँ, मुझे भी अपने इस जलते हुई आग में डाल दो। माँ का कलीजा फट रहा है, लेकिन उस बच्चे को ईमान ताज़ा करने के लिए, ईमान को पुख्ता करने के लिए, दिल का इरादा मजबूत करने के लिए माँ ने उस दूध पीते बच्चे को भी आग में डाल दिया। माँ ने उस बच्चे को भी आग में डाल दिया, खुद आग में जल गई। लेकिन मेरे भाइयों, रब अगर किसी को माना तो अल्लाह ताला की जात को माना, अल्लाह ताला को माना। यहाँ उनकी औलाद को जला दी गई, उनको जला दी गई, लेकिन अगर किसी को पुकारते रहे तो अल्लाह ताला को पुकारते रहे, हमारी और आपकी तरह नहीं।